जुनेद भाई आप बताइएगा स्ट्रीट मूवमेंट के हवाले से शेड्यूल तय किया गया है। इंशाल्लाह जी हफ्ते को हमारा रिपोर्ट से हो जाएंगे मानसेरा तक। सीएम साहब भी उसमें होंगे, सारी मरकज़ी सूबाई क़यादत होगी। अगले हफ्ते को इंशाल्लाह ताला हम पेशावर से निकलेंगे जीडी रोड के ज़रिए नौखार से मर्दान से सवारी, और अगले इतवार को जो 25 तारीख़ है हम इंगौरा से निकलेंगे इंशाल्लाह ताला, और मरगरा तक जो है वो रैली निकालेंगे जिसमें सीएम साहब और सारी मरकज़ी सूबाई क़यादत उसमें शिरकत करेंगे। 8 फरवरी पहले पूरा मोमेंटम 8 तक हम माहौल बना लेंगे। तहरीक इंसाफ का वफ्द आ गया। क्या क्या बातें हुई सर? तसल्ली से कोई मसला नहीं है, बैरिस्टर साहब इधर ही है। स्पीकर साहब से हमारी मुलाकात हुई है, डॉक्यूमेंटेशन हमने सारे सबमिट कर लिए। डॉक्यूमेंटेशन सारे जो लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए है नेशनल असम्बली में वो सारे इन ऑर्डर है। इनका इंशाल्लाह ताला कल ही वेरिफिकेशन हो जाएगा, और ये मोर लाइकली है कि बुध या द लेटेस्ट जुमरात को इंशाल्लाह ताला अचकज़ई साहब का नोटिफिकेशन हो जाएगा। वो इंशाल्लाह ताला मुतफ़िका उम्मीदवार है, वो अकेले उम्मीदवार है, ना अपोजिशन की तरफ से किसी और ने डॉक्यूमेंट जमा किए, न किसी का कोई इरादा है। तो ये जितना स्टेलमेट था अल्हम्दुलिल्लाह ये फाइनली ख़त्म हो जाएगा, और इसकी हमने दोबारा रिक्वेस्ट की है कि बुध से जुमरात से आगे नहीं जाना चाहिए, और यकीन दहानी कराई गई है कि इंशाल्लाह ताला द लेटेस्ट जुमरात तक होगा, और असम्बली का सेशन जब जुमे के दिन होगा तो इंशाल्लाह ताला हमारा लीडर ऑफ द अपोजिशन अपनी सीट मतलब कोई कानूनी तकाजा बाकी नहीं है? सारे कानूनी तकाजे हमने पूरे कर लिए, तसल्ली कर ली और निकल रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला जुमरात तक नोटिफिकेशन हो जाएगा, और इंशाल्लाह जुमे को कागजाती नामजदगी है, इसका अगला तरीकाकार क्या होगा? क्या देखिए, नामजदगी जो तरीक़ेकार है वो यही है कि जब आप डॉक्यूमेंटेशन फाइल करते हैं उनका वेरिफिकेशन होता है, जो ऑफिस वाले कर रहे हैं वो सब की वेरिफिकेशन हमने करवा दी है ऑलमोस्ट। उनके सिर्फ जो लिख पढ़ वाला कोई तरीक़ेकार है वो कल तक कंप्लीट हो जाएगा इंशाल्लाह ताला, और प्रोसेस कंप्लीट। अपोजिशन की दीगर जमातें भी शामिल हैं आपकी? मैं आपको कह रहा हूँ कि किसी और ने नहीं जमा कराया, सिर्फ आपको देखिए जी, वो मेरा ख्याल है यहीं इसी के लिए रुका हुआ था क्योंकि नोटिस आया हुआ था। प्रॉब्लम ये था, उसमें हुआ ये था, देखिए उधर का और इधर का क्या इशू आया। वो जो पिटीशन फाइल हुई थी पेशावर में, वो आल्दो उससे रिलेटेड थी, सेनेट वाली थी, लेकिन उसमें भी लिखा गया था कट एंड पेस्ट करके वकील साहब से, उसमें भी स्पीकर नेशनल असम्बली का लफ्ज़ लिखा गया था, जिसकी वजह से कहा गया कि ये मैटर सब जुडिस है। इसलिए वो सब जुडिस होने की वजह से उसमें देर हो गया, और नोटिफिकेशन के लिए उन्होंने हमें कहा कि अगर मैटर वहाँ सब जुडिस है या उस पर स्टे है तो इसलिए फिर उसी दौरान नहीं कर सकते। वो सारे कानूनी तकाजे पूरे हो गए, सब डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट हो गई। कल तक वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो हमने अपनी तरफ से कर लिया। इंशाल्लाह ताला जुमेरात को हो जाएगा, और और सेनेट वाला भी इंशाल्लाह ताला। क्या स्पीकर साहब ने कोई मुज़ाकरात की बात की है? नहीं, मुज़ाकरात की आज असेंबली का हो जाएगा तो फिर सेनेट का भी हो जाएगा। तलखियां हैं वो अब खत्म हो जाएगी। तलखियाँ वो हमारी आपस की होती हैं, लेकिन देखो अचकज़ई साहब का नोटिफिकेशन हो जाएगा तो मुमकिन है वो मिलने आएंगे स्पीकर साहब को? शायद हम ऐसी बात नहीं है। अचकज़ई साहब सियासी आदमी है, वो हमेशा से नहीं होगा। बाकी साहब ये अपोजिशन लीडर की तकर्री होने जा रही है, यकीन दहानी करा दी स्पीकर ने। आप होम लोन पे जाने वाले हो इंशाल्लाह ताला, पहले से आप होम लोन पे जाओ। आज बैरिस्टर अकील ने और स्पीकर ने भी सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पीटीआई के रहनुमा मिलते हैं स्पीकर से तो वो अचकज़ई को ना बनाने और अपने हवाले से कोई मुस्बत राय देते हैं, तो इस हवाले से आप या मिलते हैं या आमर डोगर मिलते हैं या असद कैसर, तो फिर शक तो आप तीनों पे ही जाता है ना, तो कौन है आप में से? किसी पे शक नहीं होना चाहिए, ना किसी पे शक है। डॉक्यूमेंटेशन सारी कंप्लीट हो गई, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक पीटीआई में नहीं है, कोई और नॉमिनेशन फॉर्म किसी की तरफ से नहीं है। सिर्फ एक ही उम्मीदवार है, वो अचकज़ई साहब है, और जब खान साहब किसी को कह देते हैं कि यही हमने नॉमिनेट किया वही नाम चलता है, बाकी और कोई नहीं करता। ये बिल्कुल पीटीआई में कोई इख्तिलाफ नहीं है। बैरिस्टर अकील दुरुस्त नहीं कह रहे, बैरिस्टर अकील दुरुस्त नहीं कह रहे, दुरुस्त नहीं कह रहे। देखिए वो नॉमिनेशन फॉर्म से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद अली खान। इस वक्त हम स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादी के चेंबर के बाहर मौजूद हैं। अब से कुछ ही देर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर की क़यादत में स्पीकर ऑफिस मुलाकात के लिए पहुंचा था। बैरिस्टर गौहर, असद कैसर, मलिक आमिर डोगर और इकबाल अफरीदी उस वक्त में शामिल थे। अहम खबर यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्पीकर कौमी असम्बली की हदायत पर 76 अरकान कौमी असम्बली के दस्तखत शुदा दस्तावेज़ात स्पीकर ऑफिस में जमा करा दी हैं। बैरिस्टर गौहर का यह दावा है कि जुमेरात तक अपोजिशन लीडर का नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा और जुमे के रोज
محمود خان اچکزئی بطور اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی کا اجلاس اٹینڈ کریں گے. بڑی خبر ہے, اور کل بھی انہوں نے یہ بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا پہلا سی بی ایم یہ ہے کہ اپوزیشن لیڈر کی تقرری ہونے جا رہی ہے. اور جب ہم نے ان سے سوال کیا کہ اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی کی تو بات ہو رہی ہے لیکن سینٹ کے حوالے سے آپ اس طرح سے ایکٹیو نظر نہیں آ رہے, وہ معاملہ وہیں کا وہیں ہے. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ جب یہ معاملہ ہو جائے گا اس کے بعد سینٹ میں بھی اپوزیشن لیڈر کی تقرری ہو جائے گی. پاکستان تحریک انصاف میں کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے. کسی نے محمود خان اچکزئی کے علاوہ کاغذات نامزدگی نہیں جمع کرائے. پاکستان تحریک انصاف متحد ہے اور کسی قسم کی گروپنگ نہیں ہے. یہ کہنا تھا ملک عامر ڈوگر کا اور بیرسٹر گوہر کا. ان تمام صورتحال کو ہم نے آن گراؤنڈ کور کیا ہے. بیرسٹر گوہر نے کیا گفتگو کی ہے, اسد کیسر نے کیا گفتگو کی ہے, وہ میں ویڈیو میں اٹیچ کر رہا ہوں, وہ آپ ملاحظہ فرمائے. اسد کیسر نے ایک اہم بات کی, کیونکہ وہ سابق اسپیکر بھی رہ چکے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ اسپیکر کے پاس تمام تر اختیارات ہوتے ہیں, وہ چاہے تو ود اسٹروک آف پین یہ تمام تر چیزیں منظور کر سکتا ہے اور اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری ہو سکتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ اسپیکر صاحب ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال نہ کریں تو کوئی اس میں لات و لال کا کام لینے کی ضرورت نہیں ہے, اور اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جلد جاری ہو سکتا ہے. تو اگر یہ اپوزیشن لیڈر کی تقرری ہو جاتی ہے, ہم دیکھتے ہیں حکومت اور اپوزیشن کے درمیان کچھ تناؤ کم ہو سکتا ہے, اور اس کے بعد مذاکرات کی جانب معاملہ بڑھ سکتا ہے. آپ کو ایک اور چیز سے متعلق آگاہ کریں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی رات کے دورہ کراچی مکمل کر کے اسلام آباد پہنچے تھے, اور اجرک اور ٹوپی جو سعید غنی سینئر وزیر ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے, انہوں نے ان کو دی تھی. ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ وہ واپس ان کو کر کے آگے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو اس کے بعد ہم سے سلوک روا رکھا گیا وہ بہت ہی ابتر تھا, ہماری تذلیل کی گئی. تمام صورتحال سے متعلق کیا اپڈیٹ ہے, کیا ایکٹیویٹی ہوئی, تمام تر ویڈیوز میں اٹیچ کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. لیڈر آف دا اپوزیشن جو ابھی نامزدگی ہے اس پہ بات ہوئی ہے, اور جو پی ٹی آئی کے معاملات ہیں اور حکومت کی جو ظلم و جبر ہے جو ابھی یہ پستائیت, اور اس بھی بات ہوئی ہے کہ اس طرح تو حکومت ہی نہیں چلتی ہے. حکومت کا مقصد تو ہوتا ہے لوگوں کو سہولتیں ڈیلیور کرنا, ان کو تکالیف پہنچانا نہیں ہوتی. تو لہٰذا آج بات ہوئی ہے, دیکھتے ہیں کہ اسمبلی میں ہمیں کیسے ٹریٹ کرتے ہیں اور باہر. ملاقات میں کون کون تھا اور کیا کیا جملے تبادلہ یقین دہانی کرائیے اسپیکر صاحب نے. بیرسٹر صاحب تھے, ہمارے گوہر صاحب تھے, اسپیکر اسد کیسر صاحب تھے, عامر ڈوگر صاحب تھے, اور یہی گئے کہ انشاءاللہ اسپیکر صاحب نے جمعرات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ نوٹیفیکیشن جاری ہو جائے گا. انشاءاللہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ابھی چیک کرواتے ہیں, میرے پاس پہنچے تو انشاءاللہ ہمیں فائنل کر دیں گے. دوسری طرف کون کون تھا؟ دوسری طرف صرف اسپیکر قومی اسمبلی, ابھی ڈاکٹر طارق فضل بھی آئے ہیں وہاں پہ, وہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں. سگنیچر ہے جو پورے جتنے بھی تھے اس کو چاہیے تھے سب ہو گئے. کوئی مذاکرات کی بات بھی ہوئی؟ مذاکرات پہ کوئی بات نہیں ہوئی, موجودہ حالات پہ بات ہوئی ہے کہ حکومت جو ظلم و جبر کر رہی ہے اس سے پیچھے ہے. بہت شکریہ. خان صاحب جب آرڈر کرتے اس کو ہم من آن اس کو امپلیمنٹ کرتے. کوئی ہماری ایپیکس کمیٹی, کور کمیٹی, پولیٹیکل کمیٹی نہیں ہے جو اس چیز کو سیکنڈ کرے یا دوبارہ کوئی کرے. دیٹس اٹ, اوور. ڈاکٹر صاحب تھوڑا بتا دیجیے آج آپ. قومی اسمبلی میں کوئی اور اس طرح کا نہیں کوئی نہیں ہوگا, ہمارا ایک ہی ہے, اور ایک ہی کہ ہم نے جمع کر لیے, اور آج 3 بجے تک تھا, صرف ایک بندے کے نامینیشن فارم آ گئے. اور اچھا سر, یہ جمعیت نے کیا ریٹرن آپ کو فیور کی ہے؟ نہیں, اگر وہ نہیں بھی کرتے لیکن زبانی انہوں نے انڈورس کیا. ڈاکٹر صاحب سارا بتا. ہم نے اسپیکر صاحب نے کل جو پروسیجر بتایا تھا اس کے مطابق آج میں نے وہ اپلیکیشن اور تمام ریکوائرمنٹ پوری کر کے جمع کرا دی ہے اسپیکر آفس میں. اب اس کا فردر جو پروسیجر ہے وہ اسپیکر صاحب کریں گے, اور ایک ہی نام ہے اپوزیشن کی طرف سے, محمود خان اچکزئی صاحب متفقہ طور پر, اور انشاءاللہ وہی اپوزیشن لیڈر بنیں گے. بہت شکریہ. اسد کیسر صاحب آپ خود بھی اسپیکر ہیں, کتنا ٹائم لگتا ہے اس تقرری کے عمل کو پورا کرنے میں؟ دیکھو یہ اسپیکر کی ویل پہ ہوتا ہے, جب وہ مطمئن ہوتا ہے, سیٹسفائیڈ ہوتا ہے, اسپیکر سب کچھ ہوتا ہے, اس کے پاس پورے اختیارات ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ اسپیکر صاحب کو مزید ڈیلے نہیں کریں. اچھا سر, یہ بتائیے گا کہ قومی اسمبلی میں تو آپ کی ہلچل نظر آتی ہے کہ آپ کوشش کرتے ہیں, لیکن سینٹ میں بھی اپوزیشن لیڈر کا نہ تقرر ہوا ہے, نہ کوئی یعنی پارلیمانی کمیٹی, نہ ان کی جانب سے کوئی پراپر مطالبہ کیا گیا ہے. تو کیا وجہ ہے کہ ایک ہی بلڈنگ کے اندر ایک ہاؤس میں آپ کوشش کر رہے ہیں اور جو اپر ہاؤس ہے اس کو بالکل ان اٹینڈڈ؟ نہیں, یہاں سے ہو جائے گا تو وہ بھی ہو جائے گا, یہ ایک دوسرے کے ساتھ لازم منظور ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ.